वज़ीर आज़म का मुल्क में सैलाब की सूरत हाल के पेश नज़र दौरा लंदन मनसूख। वतन पहुँचते ही वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत सैलाब की सूरत हाल और इमदादी कार्रवाइयों से मुतल्लिक इजलास होगा, जिसमें NDMA समेत दीगर हकाम वज़ीर आज़म को सैलाब मुतासरीन की रेस्क्यू और रिलीफ से मुतल्लिक इक़दामात से आगाह करेंगे। खातून जज, IG और DIG पुलिस को धमकियां देने के केस में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जमानत मंजूर कर ली गई, जबकि इस्लामाबाद में दफा 144 के बावजूद रैली निकालने के खिलाफ दर्ज मुकदमे में भी जमानत मंजूर। शहबाज गिल पर तशद्दुद के खिलाफ एक्शन लेने का कहा तो मेरे खिलाफ मुकदमा बना दिया। इमरान खान का कहना है कि सारी दुनिया में इस वक्त पाकिस्तान का मजाक बन रहा है। मैंने IG और DIG के खिलाफ लीगल एक्शन लेने का कहा तो मुझ पर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने सैलाब से मुतासिरा इलाकों के दौरे का फैसला कर लिया। इमरान खान पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुतासिरा इलाकों का दौरा करेंगे और सैलाब मुतासिरीन से मुलाकात भी करेंगे। इदारों में बगावत पर उकसाने का इल्ज़ाम, शहबाज गिल ने दरख्वास्त जमानत दायर कर दी। शहबाज गिल का कहना है कि मुझे बदनीयती के तहत मुकदमे में फंसाया गया है, दरख्वास्त जमानत मंजूर की जाए। मुल्क भर में सैलाब की तबाहकारियां, आबादियां मलिया में मुतासरीन बेयारों मददगार मकानात, सड़कें, पुल और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर मुसलसल तबाही से दोचार। रुपए की बेकदरी ना रुकी, इंटरबैंक में अमेरिकी डॉलर मजीद महंगा हो गया। इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कीमत में ₹1.12 इजाफा, जिसके बाद अमेरिकी करेंसी ₹219.50 से फरोख्त। अस्सलामुअलैकुम, हेडलाइंस आपने जानी। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ कशफुतत अमजद। आइए अब तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं। खातून जज, IG और DIG पुलिस को धमकियां देने के केस में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की जमानत मंजूर कर ली गई, जबकि इस्लामाबाद में दफा 144 के बावजूद रैली निकालने के खिलाफ दर्ज मुकदमे में भी जमानत मंजूर हो गई। PTI चेयरमैन इमरान खान इंसदादे दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में पेश हुए और जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर की। अदालत ने इमरान खान की अबूरी जमानत 1 सितंबर तक मंजूर कर ली। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने इमरान खान की जमानत 1 लाख रुपए मुचलकों के इवज मंजूर की। जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरख्वास्त बाबर अमान और अली बुखारी के जरिए अदालत में दायर की गई थी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि पुलिस ने इंतकामी कार्रवाई के तहत इंसदादे दहशतगर्दी का मुकदमा बनाया। अदालत जमानत कबल अज गिरफ्तारी की दरख्वास्त मंजूर करे। दरख्वास्त पर इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज राजा जवाद अब्बास ने समाअत की। इस मौका पर जुडिशल कॉम्प्लेक्स के इतराफ सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात किए गए थे। जुडिशल कॉम्प्लेक्स के चारों इतराफ की सड़कें बंद कर दी गई थीं और किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स को दाखिले की इजाज़त नहीं दी गई। जुडिशल कॉम्प्लेक्स के चारों इतराफ पुलिस और FC के 400 एहलकार तैनात रहे। शहबाज गिल पर तशद्दुद के खिलाफ एक्शन लेने का कहा तो मेरे खिलाफ मुकदमा बना दिया। इमरान खान का कहना है कि सारी दुनिया में इस वक्त पाकिस्तान का मजाक बन रहा है। मैंने IG और DIG के खिलाफ लीगल एक्शन लेने का कहा तो मुझ पर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI इमरान खान ने कहा है कि शहबाज गिल पर तशद्दुद के खिलाफ एक्शन का कहा तो मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया। चेयरमैन PTI इमरान खान ने इंसदादे दहशतगर्दी में पेशी के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहबाज गिल पर तशद्दुद हुआ है, ये अदालत में साबित भी हो गया है। उन्होंने कहा कि सारी दुनिया में इस वक्त पाकिस्तान का मजाक बन रहा है। मैंने IG और DIG के खिलाफ लीगल एक्शन लेने का कहा तो मुझ पर दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज कर दिया गया। मुल्क के कई इलाकों में सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। बारिशों के बायस मूज और सैलाबी रेले आबादियों को मलिया मेट कर रहे हैं। मकानात, सड़कें, पुल और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर मुसलसल तबाही से दोचार हो गए। हैदराबाद में बारिश ने तबाही मचा दी, जिससे कई इलाके दरिया का मंजर पेश करने लगे। मौसलाती निज़ाम दरहम बरहम हो गया
اور ہزاروں خاندان دربدر ہو چکے ہیں۔ کئی متاثرہ خاندانوں کو ابھی تک ٹینٹ اور راشن بھی فراہم نہیں کیا گیا۔ ادھر سندھ میں بارشوں سے منچھر جھیل میں پانی کی سطح 19 فٹ تک پہنچ گئی۔ حکام نے جھیل پر ایمرجنسی نافذ کر کے پشتوں کی نگرانی کا عمل شروع کر دیا ہے۔ دوسری جانب خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانک میں سیلابی ریلے کی نظر ہو کر خاتون اور بچہ جاں بحق ہو گئے۔ 20 سے زائد آبادیاں صفائے ہستی سے مٹ گئیں۔ ضلع بھر میں تمام تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے ہیں۔ بجلی، انٹرنیٹ سروسز اور موبائل سگنل غائب ہیں۔ پاک فوج اور ریسکیو ٹیموں کا آپریشن جاری ہے۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی کئی مقامات پر تباہی کے مناظر ہیں۔ تحصیل پروا کے علاقہ چاندنا میں سیلابی ریلا داخل ہونے سے لوگ نقل مکانی کر رہے ہیں۔ نوشہر و فیروز میں گھر کی چھت گر گئی، جس کے نتیجے میں 2 بچوں سمیت 4 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ ملبے تلے دب جانے کے باعث 6 افراد زخمی ہوئے، جبکہ جاں بحق ہونے والوں میں 2 بچوں سمیت 2 خواتین بھی شامل ہیں۔ ادھر جنوبی پنجاب کے ضلع راجن پور میں سیلاب متاثرین تاحال حکومتی امداد کے منتظر ہیں۔ گھروں اور علاقے میں بدستور سیلابی پانی موجود ہے اور لوگوں کے کھانے پینے کے لیے کچھ بھی دستیاب نہیں۔ دوسری جانب بلوچستان میں بارش برسانے والا ایک اور سسٹم داخل ہو گیا، جس کے باعث ندی نالوں میں طغیانی رابطہ سڑکیں اور پل ٹوٹنے کے سبب صوبے کا ملک کے دیگر علاقوں سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ لیوز ذرائع کا کہنا ہے کہ سیلابی ریلوں میں رابطہ سڑکیں بہہ گئی ہیں، جس کے باعث سپینہ تیزہ اور گوسئی کے دیہات کا چمن سے رابطہ منقطع ہے، جبکہ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا ہے کہ مضبوط سسٹم جنوب وسطی اور مغربی بلوچستان تک پھیل رہا ہے، جس سے نواحی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلا دھار بارشیں متوقع ہیں۔ ادھر کراچی میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث ملیر ندی میں طغیانی کی وجہ سے کئی بار کرنگی کازوے زیر آب آ چکی ہے، جس کی وجہ سے کازوے کی سڑک خستہ حالی اور ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے۔ اداروں میں بغاوت پر اکسانے کے الزام میں پی ٹی آئی رہنما شہباز گل نے سیشن کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کر دی۔ تفصیلات کے مطابق شہباز گل نے وکیل چودھری اور دیگر لیگل ٹیم کے توسط سے سیشن کورٹ میں درخواست ضمانت دائر کی، جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ میرے خلاف مقدمہ بدنیتی اور سیاسی بکس کی بنیاد پر بنایا گیا ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ میرے بیان کو توڑ مروڑ کر کچھ حصے ایف آئی آر میں شامل کیے گئے۔ میں اعلیٰ ترین یونیورسٹیوں سے فارغ التحصیل ہوں اور امریکہ اور یورپ کی درسگاہوں میں پڑھاتا رہا ہوں۔ درخواست گزار کے خلاف پرچے میں درج دفعات کے تحت مقدمہ نہیں بنتا۔ شہباز گل کی جانب سے دائر کی گئی درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ مجھے بدنیتی کے تحت مقدمے میں پھنسایا گیا ہے، درخواست ضمانت منظور کی جائے۔ ملک میں جاری غیر یقینی سیاسی صورتحال اور عالمی مالیاتی ادارے IMF کی قسط موصول ہونے سے قبل ہی امریکی ڈالر کی قدر میں ایک مرتبہ پھر اضافہ دیکھا گیا ہے۔ انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قیمت میں 1 روپیہ 12 پیسے اضافہ ہوا ہے، جس کے بعد امریکی کرنسی 219 روپے 50 پیسے پر فروخت ہو رہی ہے۔ دوسری جانب اسٹاک ماہرین کا کہنا ہے کہ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کی جانب سے آئندہ 2 ماہ کے لیے پالیسی ریٹ کو 15% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ پاکستان اسٹاک رہا۔ گزشتہ سرپرائز ایکسچینج کے لیے مثبت روز کے اس اعلان نے سرمایہ کاروں کے اعتماد میں اضافہ کیا۔ توقع ہے مارکیٹ یہاں سے مزید اوپر کا سفر شروع کر سکتی ہے۔ اگر ملک میں سیاسی استحکام برقرار رہتا ہے تو آنے والے دنوں میں اسٹاک مارکیٹ 45,000 پوائنٹس کے ہندسے کو بھی عبور کر سکتی ہے۔ مسلسل بارش نے ضلع مٹیاری میں تباہی مچا دی، گھروں گلیوں میں پانی داخل ہو گیا، لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ مزید تفصیل مٹیاری سے علی فیضان کی اس رپورٹ میں۔ کسی ڈوبتے کو چھال دے، کسی درد مند کے کام آ، کسی ڈوبتے کو چھال دے۔ مسلسل بارشوں نے ضلع مٹیاری میں بھی تباہی مچا دی، علاقہ مکینوں کی مشکلات میں مزید اضافہ کر دیا۔ ضلع بھر کے نشیبی علاقے زیر آب ہو گئے۔ برسات نے پورے ضلع بھر کے مختلف علاقے مٹیاری، حالہ، سید آباد، بھٹشا، کھنڈو سمیت چھوٹے بڑے شہروں سمیت دیگر علاقوں میں سینکڑوں کی تعداد میں مکانات گر گئے۔ لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لوگوں کے گھروں میں کئی فٹ کا گندا پانی داخل ہو گیا، جس کی وجہ سے لوگ نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے۔ سڑکیں اور گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی۔ مٹیاری ضلع انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی انتظامات دکھائی نہیں دے رہی۔
डिप्टी कमिश्नर मटियारी समेत फोकल पर्सन भी मंजर आम से गायब हो गए। ऑफिसों में मीटिंग्स और फोटो सेशन तक महदूद, लोग रोड रास्तों पर जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए। मटियारी के अवाम ने वज़ीर आला सिंध और अलाकाम से रिलीफ फराहम करने और पानी की निकासी का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन असदुल्ला मेमन के साथ अली फैजान, मटियारी। अब खबर शामिल करते हैं चिश्तियाँ से, जहां निजी मैरिज हॉल में एक तकरीब में हल्का PP 241 के ज़िम्न इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार चौधरी ताहिर बशीर शीमा के सियासी ग्रुप ने अपने कौंसलर समेत मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली। चिश्तिया हल्का PP 241 ज़िम्न इंतखाबात में गठजोड़ का सिलसिला जारी। PTI के नारवे सलूक की वजह से कौंसलर और कारकुनान की शिरकत। PTI के ग्रुप ने मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार अमानुल्लाह बाजवा की हमायत का ऐलान कर दिया। साबिक बार सदर का कहना था कि PTI के उम्मीदवार मलिक मुजफ्फर खान के नारवे सलूक की वजह से शमूलियत इख्तियार की। MNA एहसानुल्लाह बाजवा ने कहा कि मैं बहुत मशकूर हूँ तमाम तर मेरे भाइयों का जिसने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की। MNA एहसानुल्लाह बाजवा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि चिश्तिया शहर भर में 20,000 के करीब वोटर्स ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार की है। तफसीलात आपने जानी। फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद अपडेट रहने के लिए देखते रहें इन्फो न्यूज़ नेटवर्क।